أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وما أرسلناك إلا مبشرا ونذيرا. قل ما أسألكم عليه من أجر إلا من شاء أن يتخذ إلى ربه سبيلا. وتوكل على الحي الذي لا يموت وسبح بحمده وكفى به بذنوب عباده خبيرا. وما أرسلناك إلا مبشرا ونذيرا. قل ما أسألكم عليه من أجر إلا من شاء أن يتخذ إلى ربه سبيلا. وتوكل على الحي الذي لا يموت وسبح بحمده وكفى به بذنوب عباده خبيرا. وما أرسلناك
قل ما أسألكم عليه من أجر إلا من شاء أن يتخذ إلى ربه سبيلا وتوكل على الحي الذي لا يموت وتوكل على الحي الذي لا कारी जी तिलावत जेका है उहा तव्हां जे दाद ते मुनहसिर आहे जेतिरो बि हे मक़ाम तरन्नुम जे अंदाज़ में क़ुरान खे मथे खणंदो त तव्हां सुभान अल्लाह माशा अल्लाह जो जेकॾहिं दाद ॾींदव त इंशा अल्लाह ताला तव्हांखे वधीक जेका आहे उहा क़ुरान जी जेका रूहानियत आहे उहा तव्हां में दाख़िल थींदी ऐं वॾे सुरूर जे अंदाज़ में तव्हां क़ुरान जी तिलावत जो जेको आहे उहो मज़ो हासिल कंदव हदीस पाक में अचे थो त ज़य्यिनुल क़ुरान बि अस्वातिकुम ज़ीनत जो पंहिंजे आवाज़ खे क़ुरान सां وتوكل على الحي الذي لا يموت وتوكل على الحي الذي لا يموت وسبح بحمده وكفى به بذنوب عباده خبيرا الذي خلق السماوات والأرض وما بينهما في ستة أيام ثم استوى على العرش الرحمن فاسأل به خبيرا الذي خلق السماوات والأرض وما بينهما في ستة أيام ثم استوى على العرش ثم استوى على العرش الرحمن فاسأل به خبيرا
وإذا قيل لهم اسجدوا للرحمن قالوا وما الرحمن أنسجد لما تأمرنا وزادهم نفورا تبارك الذي جعل في السماء بروجا وجعل فيها سراجا وقمرا منيرا وهو الذي جعل الليل والنهار خلفة لمن أراد أن يذكر أو أراد شكورا وعباد الذين يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما والذين يبيتون لربهم سجدا وقياما والذين يقولون ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما إنها ساءت مستقرا ومقاما والذين إذا أنفقوا لم يسرفوا ولم يقتروا
وكان بين ذلك قواما. بسم الله الرحمن الرحيم. والضحى والليل إذا سجى والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى. ولسوف يعطيك ربك فترضى. ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى. بسم الله الرحمن الرحيم. والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى. ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى ووجدك فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث. لا والله أكبر ولله الحمد. بسم الله
اقرأ باسم ربك الذي خلق خلق الإنسان من علق اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم علم الإنسان ما لم يعلم علم الإنسان ما لم يعلم اقرأ باسم ربك الذي خلق خلق الإنسان من علق اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم علم الإنسان ما لم يعلم اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم علم الإنسان ما لم يعلم صدق الله العظيم अल्हम्दुलिल्लाह ही हुयो नंढड़ो कारी मिस्र खां आयल महिमान अल सैयद जमाल शाह जंहिंजी तिलावत यकीनन तव्हांखे सुरूर ॾिनो हूंदो। अल्हम्दुलिल्लाह हिन बाबरकत महफ़िल खे असां सहेड़ींदा हलूं था पिया। कलाम खुदाबंदी सिर्फ़ अल्लाह जो क़ुरान आहे, ॿिया बि अल्लाह जा किताब आहिनि, तौरात आहे, इंजील आहे, ज़बूर आहे, लेकिन इहे सभु मुजाज़ी कलाम आहिनि। ऐं ही कलाम खुदाबंदी सिर्फ़ ऐं सिर्फ़ अल्लाह जो क़ुरान आहे, छो त अल्लाह तबारक व तआला इन क़ुरान जी पाण तिलावत फरमाई आहे। क़ुरान हकीम में अचे थो तिल्का आयातुल किताब नतलुहा अलैका तिल्का आयातुल किताब नतलुहा अलैका बिल हक़। ए नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम असां तुंहिंजे साम्हूं तिलावत कयूं था क़ुरान पाक जी इज़हार हक़ जे लाइ। बे मक़ाम ते अचे थो नतलुहा अलैका मिन नबा मूसा। ए मोहम्मद करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम असां तुंहिंजे आॾो फ़िरऔन जे वाक़े जी तिलावत कयूं था। हदीस पाक में अचे थो पियो त मा अज़न अल्लाहु लिशैइन मा अज़न लिनबिय्यिन यतग़न्नी बिल क़ुरआन व यजहर बिही। अल्लाह तबारक व तआला एतिरो कंहिंखे बि तवज्जो सां कन ॾेई करे न ॿुधो आहे। जॾहिं नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम क़ुरान जी तिलावत फरमाईंदा हुआ त नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जी तिलावत फरमाईंदा, हदीस पाक में अचे थो त अल्लाह कन ॾेई करे ॿुधंदा हुआ। व यजहर बिही उहो अज़ीम कलाम जेका असांजी रूहानी ग़िज़ा आहे। इंसान जे मादी जिस्म जी ग़िज़ा त खाइण पीअण आहे, पाणी आहे, मानी आहे, मगर असांजे रूह जी जेका ग़िज़ा आहे उहा क़ुरान आहे। अल्लाह तबारक व तआला अॼु अफ़सोस जो मक़ाम इहो आहे त असां रूहानियत खे छॾे ॾिनो आहे। असां कंहिं सींध सुरमे खे कोन छॾियो आहे, पर रूहानियत खे छॾियो आहे। अल्लाह तो फरमाए वला तकूनु कल्लज़ीन नसुल्लाह फअंसाहुम अनफुसहुम उलाइका हुमुल फासिकून। उन्हनि माण्हुनि मां न थियो जिन असांखे विसारे छॾियो, असां उन्हनि खे पंहिंजो पाण खां विसारे छॾियोसीं। भाई वञनि पिया खेड़नि में घुमंदा। त मोहतरम मुंहिंजा दोस्तो, हिन वक़्त मां जामियतुल अज़हर जे उस्ताद फज़ीलतुल शेख अल कारी अल मुकरी मोहम्मद अली अबू अल महाती खे गुज़ारिश कंदुसि त पंहिंजे बेहतरीन जमील आवाज़ में ऐं बुका जे अंदाज़ में क़ुरान शरीफ़ जी तिलावत फरमाए।